इजाजत के साथ कश्मीर ऑनलाइन दिखने वाले नाज़रीन का इस्तकबाल है। खुलूस भरा सलाम कबूल करें। नाज़रीन, डालते हैं आज की खबरों की तफसील पर एक नजर। अल्लाह ताला की रहमतें, बरकतें और बख्शिशें समेटने का महीना माह रमज़ान की शुरुआत। वादी भर की मसाजिद, खानकाहें और ज़ियारतगाहें नमाजियों से आबाद, हर सू फ़िज़ाए दुरूद अस्कार से मुअत्तर। सैर खान ने रिवायती अंदाज में गली महलों में ढोल बजाकर लोगों को नींद से उठाकर सहरी खाने के लिए तैयार किया। माह रमज़ान के मुक़द्दस महीने की शुरुआत वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी, वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और दीगर सियासी रहनुमाओं ने आवाम को मुबारकबाद पेश की है। लेफ्टिनेंट गवर्नर के हाथों प्रोफेसर अशोक कोट की किताब की रस्म अजराई, कश्मीरी पंडितों की विकार और सलामती के साथ वापसी, वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का आज़म। पंडित बरादरी जम्मू कश्मीर की दास्तां के बिल्कुल मरकज़ में, अवामी ख्वाबों और तकदीर को तबाह करने वाली कुव्वतों को मिट्टी में मिला दिया जाएगा। साल 2019 में दफ़ा 370 के खात्मा से जम्मू कश्मीर को मुकम्मल तौर पर मरबूत किया गया है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। कश्मीर घाटी की नई पीढ़ी समझ रही है कि किस प्रकार आतंकी मुल्क पाकिस्तान ने घाटी की बहुत बड़ी आबादी को बरगलाकर, उन्हें रेडिकलाइज करके उनके हाथों में बंदूक पकड़ाकर उन्हें अपने ही लोगों का खून करने के लिए तैयार किया था। वो उन साजिशों को भी समझ रहे हैं, कैसे आतंकवाद के इकोसिस्टम और घाटी में मौजूद जो कॉन्फ्लिक्ट इंटरप्रेन्योर्स हैं, जो आज भी कुछ हैं, उन्होंने कश्मीरी पंडितों के नरसंहार के बाद इस पूरे क्षेत्र में आतंकवाद को पनपने दिया। लंबे समय बाद समय का पहिया घूमा है। कौल साहब की पुस्तक के किरदार मोहन और हसन की वेदना को नई पीढ़ी समझ रही है और ये भी समझ रही है कि जो आतंकवादी मुल्क अपने अवाम के लिए 2 वक्त की रोटी का इंतजाम नहीं कर सकता, वो उनके लिए बेहतर भविष्य क्या दे सकता है। अब आतंकवादियों के पूरे इकोसिस्टम को नस्तानाबूद करने की कोशिश हो रही है। जो आतंकी ग्रुप से जुड़े तत्व हैं, उन्हें सरकारी मशीनरी से एक एक करके बाहर करने का सिलसिला तेज गति से प्रारंभ हो गया है। जैसा कौल साहब ने कहा और अपनी पुस्तक में जिक्र किया कि निश्चित रूप से वो समय आएगा जब आतंकवाद के बचे खुचे चंद तत्व भी पूरी तरह से मिट्टी में दफन कर दिए जाएंगे और वितरता के किनारे फिर से वही गूंज सुनाई पड़ेगी। पहलगाम हमले के बाद तमाम सयाहती मकामात को मई तक दोबारा खोल दिया जाएगा। डेडिवेजरों की मुस्तकली का अमल रवा माली साल से मरहलावार किया जाएगा। जम्मू कश्मीर में बिजली की तकसीम कारी कंपनियों की निजकारी का इनका कोई मंसूबा नहीं। नाजायज तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई में सबसे पहले बड़ी मछलियों को निशाना बनाएंगे। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। मुकम्मल कोशिश रहेगी कि जितना हम दे सकेंगे मुलाजमों को अपना ये जीपी फंड, ग्रेचुटी वगैरह वो हम दे देंगे ताकि उनको किसी तरह की परेशानी या तकलीफ का सामना ना करना पड़े। मसनूई ज़हानत इंसानी तारीख में तब्दीली लाने वाले बाप की निशांद। हिंदुस्तान AI में खुशकिस्मती और कल का ब्लूप्रिंट देखता है। हमें AI को खुला आसमान देना है, लेकिन साथ ही हमें लगाम अपने हाथ में रखनी होगी। हिंदुस्तान न सिर्फ टेक्नोलॉजी मनाता है बल्कि इसे बेमिसाल रफ्तार से अपनाता भी है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी। बीजेपी ला यूनिवर्सिटी के क़याम को लेकर आवाम को गुमराह कर रही है। पुलिस पर हमारा कंट्रोल नहीं बल्कि वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के मातहत है। लोग अपने हुकूक मांग रहे थे, भीख नहीं। इन पर लाठीचार्ज किया जाता है जो बाइस अफसोस है। जम्मू कश्मीर में असातिज़ा की 13,000 असामियाँ खाली। दूर दराज इलाकों में स्कूलों को अपग्रेड करने के लिए कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं। सकीना इतू।
کشمیر میں 70,000 افراد منشیات کے عادی، 50,000 بیرون کے استعمال میں ملوث۔ جموں کشمیر کو سماجی اور عوامی صحت کے سنگین خدشات لاحق، روک تھام، علاج اور باز آباد کاری کے لیے ادارہ جاتی میکانزم موجود۔ نوجوانوں میں منشیات کے استعمال کو روکنے کے لیے منظم طریقے سے کوششیں مضبوط کی جا رہی ہے۔ حکومت وادی کشمیر میں 4 نئی ریل لائنیں تجویز کی گئی ہے، سروے جاری۔ پروجیکٹوں کی منظوری کے بعد زمین مالکان کو قانون کے مطابق معاوضہ دیا جائے گا۔ پروجیکٹ پر عمل درآمد کے دوران حکومت ہند اور شمالی ریلوے کے ساتھ تال میل برقرار۔ حکومت آپریشن تراش اہم پیش رفت، دہشت گردی کے نیٹ ورکس کو کچل دیا جائے گا۔ رمضان کے دوران چندہ جمع کرنے کے ضابطے کو لے کر حالیہ حکم احکامات قابل ستائش۔ زکوٰۃ جیسے مذہبی عطیات ضرورت مندوں کے لیے نہ کہ تقریبی مقاصد کے لیے۔ جموں میں نیشنل لا یونیورسٹی کے قیام کے لیے ہماری پارٹی اپنے عزم پر کاربند، سنیل شرما۔ جموں کشمیر سے باہر کشمیریوں کے مبینہ طور پر ہراسانی، کانگریس ممبران قانون سازوں کا اسمبلی کے باہر احتجاج۔ ہراسانی کو روکنے کے لیے وزیر اعظم اور وزیر داخلہ سے مداخلت کی درخواست۔ یہ ایک سوچ ہے، تقسیم کاری کی سوچ، انیائی کی سوچ، ظلم کی سوچ، تاناشا سوچ۔ آپ دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے بے گناہ کشمیریوں کو جو ہمیں بتایا گیا ہے کہ جس طریقے سے راجستھان میں کل آپ نے دیکھا بے گناہ کشمیری جو اپنی بات رکھنا چاہتے ہیں، ایسی سوچ جو ذاتی والی سوچ ہے، تقسیم کاری سوچ ہے، وہ آ کے ان کو ہراس کیا، ان کو زخمی کیا، ان پہ آکرمن کیا۔ ہم مذمت کرنے کے ساتھ ساتھ وعدہ بند ہے، ہم پورے اس ملک کے بھائی چارے کو ماننے والے گاندھی جی کے ملک میں اس ظلم ذاتی کے خلاف لڑیں گے۔ معاشی طور پر کمزور خاندانوں سے ملازمت کے عوض پیسہ بٹورنے کا الزام۔ لال قلعہ دہلی میں پلوامہ کا نقلی ANI افسر گرفتار، تفتیش جاری۔ نوشہرہ رجوری میں مقامی شہری سے چینی ساخت کی پستول اور دیگر اسلحہ برآمد۔ آباد پہلگام حملہ، بالائی علاقوں میں ممکنہ طور پر موجود ملٹنٹوں کے خلاف کارروائی۔ CRPF کی جانب سے جموں کشمیر میں 43 اراضی آپریٹنگ بیس قائم، 26 کشمیر اور باقی 17 جموں میں۔ پہلگام ترال اور ہارون بیس شیڈو میں شامل۔ حکام فوجی اگنی ویر نے خود پر گولی چلا کر زندگی کا خاتمہ کر دیا ہے۔ نگروٹا فوجی کیمپ میں سنسنی کا ماحول، تحقیقات جاری۔ اور آخر میں یہ خبر کہ عوامی تحفظ اور سیاحتی مقام کی حفاظت کو یقینی بنانے کی پہل۔ سونمرگ میں غیر رجسٹرڈ فوٹوگرافروں کے خلاف کارروائی، 11 افراد گرفتار۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی خبروں کی تفصیل۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ ناصر۔